बायोलॉजिस्ट फ्रिट्स लेंस ने एक बार कहा था, नाज़ीइज़्म अप्लाइड बायोलॉजी थी। जनवरी 1933 में एडवल्फ ने इक़्तिदार संभाला था। नाज़ी नज़रिए के मुताबिक नस्ली हाइजीन ठीक करना ज़रूरी था। इसको पेश करने वाले पिलविट्स का कहना था कि जिस तरह इंसानी अपनी हाइजीन का ख्याल रखता है और पाकीज़गी हासिल करता है, वैसे ही कौमों को काट कबाड़ और फाजिल लोग हज़फ करके अपनी हाइजीन का ख्याल रखना ज़रूरी है ताकि एक सेहतमंद और खालिस नस्ल बन सके। जिस तरह जानदार अशिया अपने खराब खुलिये कुर्बान कर देती हैं, एक सर्जन खराब आज़ा काट फेंकता है ताकि जिस्म सेहतमंद रह सके, वैसे ही ये रियासत का काम है कि वो अजीम मकसद की खातिर बेरहमी से ज़रर रसां जैन आबादी में फैलने से रोके। अमरीका में यूजीनेक्स कैंप खुल चुके थे। जर्मन यूजीनेक्स इसी से मुतासिर होकर रियासती प्रोग्राम के तहत नाकिस जैन आबादी से ख़त्म कर रहे थे। कैसर विलायम इंस्टीट्यूट नस्ली साइंस का एकेडमिक मरकज़ था। नस्ली बायोलॉजी जर्मन यूनिवर्सिटियों के निसाब का हिस्सा बन गई थी। पिलविट्स के ख़यालात हिटलर ने जेल में पढ़े थे और उनसे फ़ौरन मुतासिर हुए थे। हिटलर का ख्याल था कि ये नाकिस जैन कौम के लिए सुस्त जहर है और एक मजबूत मुल्क के बनने में रुकावट है। हुकूमत में आकर हिटलर को उन ख्यालात को अमली जामा पहनाने का मौका मिल गया। हुक्मरान बनने के 5 माह बाद स्टीरिलाइजेशन का कानून बन गया। जो जीनियाती मर्ज का शिकार होगा, इस पर ऑपरेशन किया जा सकता है। विरासती बीमारियों की फहरिस्त बनाई गई। ज़हनी कमजोरी, शिज़ोफ्रीनिया, जुज़ाम, डिप्रेशन, अंधापन, बहरापन, जिस्मानी माजूरी इसमें आए। ऐसे शख्स को अदालत में पेश किया जाता। कोर्ट से इजाज़त मिलने पर उसको स्टीरिलाइज कर दिया जाता। खा उसकी मर्जी हो या नहीं, इसकी अवामी हिमायत हासिल करने के लिए कानूनी अमल दरामद के साथ प्रोपेगेंडा मुहिम शुरू की गई। सरकारी इदारे की तरफ से फिल्में बनाई गईं। डास अरबे, तरका और अरब क्रानिक, विरासती बीमारियां जैसे मशहूर होने वाली फिल्में सिनेमा में चलीं। एक माजूर औरत के होने वाले माजूर बच्चे की वजह से दोनों की जिंदगियां उजड़ जाने की गमज़दा और जज्बाती दास्तान बहुत मकबूल हुई। एक और फिल्म अव्वलपिया, जिसमें एक जर्मन खिलाड़ियों के परफेक्ट जिस्म जो जीनियाती परफेक्शन का शाहकार है, उनकी जिस्मानी सलाहियतों पर हर कोई रश्क करता दिखाया गया। दूसरी तरफ नस्ली तहारत की हद रफ्ता रफ्ता फैलती गई। नवंबर 1933 में उसकी जद में खतरनाक मुजरिम भी आ गए। इन खतरनाक मुजरिमों में सियासी मुखालिफिन, सहाफ़ी और लिखने वाले भी थे। अक्टूबर 1935 के नौरंबर्ग कवानीन में जर्मन लोगों के जैन यहूदियों से मिलने पर पाबंदी आयद हो गई। यहूदी आर्या नस्ल से मिलाप नहीं कर सकते थे। शादी ममनू करार दे दी गई। यहूदियों के घरों में जर्मन ख्वातीन का काम करना मना करार पाया। 1934 में हर माह 5000 लोग सटलाइज हो रहे थे। 200 विरासती सेहत की अदालतें फॉल टाइम यही केस सुन रही थीं। मंजूरी मिलने में किसी ताखीर का सामना नहीं था। केस और अपीलें फटाफट निपटाई जा रही थीं। अमेरिका में यूजीनेक्स के हामी जर्मन प्रोग्राम पर रश्क कर रहे थे। लाथरप सटवुडवार्ड ने लिखा कि हमारी रियासत क्यों इतनी कमजोर है, हमें जर्मन मिसाल से सबक हासिल करना चाहिए। बाहिम्मत कौमें ऐसी होती हैं। सटलाइजनश से कत्ल तक का सफर चुपके से हुआ था और पत्ता भी नहीं चला। 1935 में हिटलर ने इस प्रोग्राम की रफ्तार पर अदम इत्मीनान का इजहार किया था। सबसे मुअस्सर तरीका कमजोर जैन वालों को ही खत्म कर देना था, लेकिन इस पर रिएक्शन किया होगा। ये मौका 1939 में आया। रिचर्ड और लेना करशुमार ने इस्तिदा की कि उनका बच्चा 11 माह का है, नाबीना है और बाजू और टांगें भी ठीक नहीं। इसको मजबूत जर्मन कौम के जीनियाती पूल में नहीं होना चाहिए। इसकी इजाज़त फौरी मिल गई और प्रोग्राम को बच्चों को खत्म करने तक जल्द ही बढ़ा दिया गया। ऐसे लोगों को लबन सुन वर्स लबन कहा गया, यानी जिंदा रहने के लिए नाकारा। अब ख्याल ये था कि नस्ली तहारत सिर्फ मुस्तकबिल में ही क्यों, आज ही क्यों नहीं, उसकी इब्तिदा 3 साल से कम उम्र माजूर बच्चों को खत्म करने से हुई। सितंबर 1939 तक यह खामोशी से मजीद फैल चुका था। इससे अगली बारी कम सुन मुजरिमों की आई। डॉक्टर उन्हें जीनियाती लिहाज से नाकिस करार दे देते। कई बार बहुत मामूली जराइम की सजा भी मौत बन गई। और फिर ये बड़ों तक पहुंच गया, मुल्क भर में लोगों को खत्म करने के मराकज़ बनने लगे।
ہاڈامار میں پہلا گیس چیمبر بنا، کاربن مونوآکسائڈ کے ذریعے موت دے دی جاتی۔ سائنس اور میڈیکل ریسرچ کے نام پر یہ کیا جاتا رہا۔ ان کے جسم کے اعضاء، ٹشو اور دماغ محفوظ کیے جا رہے ہیں تاکہ ان سے ہم سائنس کو آگے بڑھا سکیں۔ ڈاکٹر ان کی لاشوں پر آپریشن کرنے کی پریکٹس کرتے۔ سٹلائزیشن قانون کا نشانہ 1933 سے 1943 کے درمیان 4 لاکھ افراد بنے یہودی پن اور خانہ بدوش ہونا بھی کروموزوم کے ذریعے آگے منتقل ہوتا ہے۔ جرمن سیاسی کلچر میں اختلاف کرنا اور سوال اٹھانا روکا جا چکا تھا۔ جو کہہ دیا گیا، اب اس کو ریسرچ سے ثابت کیا جانا تھا۔ اس کے حق میں سائنسی شواہد لانے کی ذمہ داری قیصر ولالم انسٹی ٹیوٹ کی تھی۔ اوٹمار وون ورشیور نے تحقیق سے بتایا کہ ہسٹیریا اور پاگل پن یہودیوں کی صفات ہیں اور یہودی خودکشیاں بھی زیادہ کرتے ہیں۔ موت کا فرشتہ کے لقب سے مشہور ہونے والے ڈاکٹر جوزف مینگیل کو PhD دی گئی۔ بڑی ٹریجڈی ابھی آنی تھی۔ ان معذوروں کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ کم افسوسناک نہیں تھا، لیکن یہ آنے والے وقت کے آگے ماند پڑ گیا۔ 6 ملین یہودی، 2 لاکھ خانہ بدوش، کئی ملین روسی اور پولش، بہت سے سیاسی مخالف، آرٹسٹ، لکھاری، اختلاف کی جرات کرنے والے اس نسلی صفائی کے عمل میں مارے گئے۔ جینوسائیڈ کا لفظ جین سے نکلا ہے۔ جین اور جینیات کے نام پر سے نازیوں نے اپنا ایجنڈا شروع کیا تھا، اس کو برقرار رکھا تھا اور جواز بنایا تھا۔ بڑی خاموشی سے یہ جینیاتی تعصب نسلی قتل و غارت میں بدل گیا تھا۔ ذہنی معذوروں کو انسانیت کے رتبے سے گرا دینا پہلا قدم تھا۔ جس طرح نازی وراثت کی زبان کو اپنے ایجنڈے کے لیے توڑ مروڑ رہے تھے، ویسا ہی کام ایک اور طاقتور یورپی ریاست کر رہی تھی۔ وراثت اور جینز کو اپنے نظریاتی ایجنڈے کے لیے بالکل مخالف سمت میں مروڑنے والی یہ ریاست سوویت یونین تھی۔ بائیں بازو کے سائنسدان اور انٹلیکچوئل 1930 کی دہائی میں تجویز پیش کر رہے تھے کہ وراثت بے معنی چیز ہے، ہر چیز کو ڈھالا جا سکتا ہے، ہر شخص بدلا جا سکتا ہے۔ جینز بورژوا طبقے کا دیا گیا سراب ہے تاکہ انفرادی فرق نمایاں کیے جا سکیں۔ ریاست کا کام ہر ایک کو برابر کر دینا ہے اور شناخت مٹا دینا ہے۔ جس چیز کی صفائی کی ضرورت ہے وہ جین نہیں، دماغ ہیں۔ جس طرح نازی کر رہے تھے وہی طریقہ سوویت کا تھا، یعنی غیر معیاری سائنس۔ 1928 میں لاسینکو نے خود کو اور اپنے سوویت افسران کو قائل کر لیا تھا کہ فصلوں کو بھی خاصیتیں سکھائی جا سکتی ہیں۔ جیننت پرستوں نے جین کا تصور گھڑا ہے تاکہ لڑکھڑاتی ہوئی اور قریب المرگ بورژوا سائنس کو سہارا دیا جا سکے۔ یہ سب فراڈ ہے۔ لاسینکو کی تھیوری سوویت سیاسی ایجنڈا سے مطابقت رکھتی تھی۔ چاول اور گندم کی شاک تھراپی کے ذریعے تربیت کی جا سکتی ہے تو سوویت عوام کی بھی کی جا سکتی ہے، اور سیاسی مخالفین کو بھی شاک تھراپی سے ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔ نازی اور سوویت ایک دوسرے کے بالکل مخالف سمت میں تھے۔ نازی نظریے کے مطابق جین قسمت تھی، ایک خانہ بدوش ہی ہے۔ سوویت کے مطابق سب کچھ پروگرام ہو سکتا ہے، ہر شناخت مٹائی جا سکتی ہے اور شخصیت بدلی جا سکتی ہے، ہر کوئی کچھ بھی بن سکتا ہے۔ ڈارون اور مینڈیل سوویت یونین میں ممنوع قرار پائے۔ لاسینکو کی مخالفت کرنے والے سوویت سائنسدانوں کو قید خانوں میں بھیج دیا گیا۔ عظیم سوویت ماہر جینیات نکولائی واویلوف کو بدنام زمانہ ساراٹوف جیل میں پھینک دیا گیا۔ ان پر بائیولوجی میں بورژوا نظریات پھیلانے کا الزام لگا۔ ان کا انتقال وہیں پر ہوا۔ اس کی تفصیل نیچے دیے گئے لنک سے۔ نازی ازم اور لاسینکوازم کی بنیاد حیاتیاتی وراثت کے قوانین پر تھی۔ دونوں ایک دوسرے سے 180 درجے کی مخالفت پر تھی۔ دونوں میں انسانی شناخت کو اپنی مرضی کے سیاسی ایجنڈا میں شامل کیا گیا تھا۔ جین اور وراثت کا تعلق ریاست اور ترقی سے بتایا گیا تھا۔ سب کچھ وراثت ہے، نازی ازم کا مرکزی خیال تھا۔ سب کچھ مٹایا جا سکتا ہے، سوویت ریاست کا مرکزی خیال تھا۔ ریاستی جبر کے نظاموں کو اپنی مرضی کی سائنس سے سہارا دیا گیا۔ 20ویں صدی کے وسط میں جین یا اس کا انکار اہم سیاسی اور کلچرل آلہ تھا۔ یہ تاریخ کا خطرناک ترین خیال تھا۔ 20ویں صدی کے سب سے بڑے قلن عام اس باعث ہوئے نازی ازم کا سب سے بدنام زمانہ کیمپ ایشورس میں 10 لاکھ یہودیوں، پولش، جپسی اور سیاسی قیدیوں کو مارا گیا۔
27 जनवरी 1945 को सोवियत रेड आर्मी यहां तक पहुंच चुकी थी। 7,000 कैदी रहा करवाए जा सके। यहां पर मारे जाने वाले और दफन होने वालों के मुकाबले में बहुत कलील तादाद जिंदा बची। उस वक्त तक यूजीनेक्स एक काबिले नफरत लफ्ज़ बन चुका था। नाज़ी जीनियात इंसानियत पर एक गहरे जख्म का निशान थी। नाज़ियों की साइंस में आखिरी शिरकत यूजीनेक्स को शर्मिंदगी की अलामत बना देना था। उनका प्रोग्राम दुनिया भर के लिए और आने वाले वक्तों के लिए सबक आमोज था। अमेरिका में यूजीनेक्स का खात्मा 1939 से हो गया और 1945 में इसके पुरजोश सपोर्टर भी जैसे अपनी याददाश्त का ये हिस्सा खो चुके थे। यूजीनेक्स का आगाज़ एक शानदार मुस्तकबिल के ख्वाब से हुआ था। इसका इख्तिताम तारीख़ इंसानी के खौफनाक तरीन बाब का खात्मा था। लेकिन ये जैन क्या है? खाली एक तसव्वुर है या कोई शय? इसकी सबसे पहली झलक बरतानवी साइंसदान ने देखी थी जो फलों का इलाज ढूंढ रहे थे।